अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। क्या आपका शुमार भी उन लोगों में होता है जो अपने माजी की यादों में खोकर अपने हाल से मुकम्मल तौर पर गाफिल हो जाते हैं? अपने माजी से जुड़ी कड़वी बातों और तल्ख यादों को याद करके हर वक्त रोते रहते हैं, हर वक्त परेशान रहते हैं। लेकिन अगर आप अपने माजी की इन तल्ख यादों से पीछा छुड़ाकर अपने हाल को, अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाना चाहते हैं, तो आज की ये वीडियो स्पेशली आप ही के लिए है। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकॉन पर क्लिक कर दें। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ। अल्लाह ताला ने इंसान को अशरफुल मखलूकात बनाया है, लेकिन इंसान भी क्या चीज है। अपने मुस्तकबिल का सोच कर अपने हाल को जाया कर लेता है और फिर मुस्तकबिल में अपने माजी को याद करके रोता रहता है। जीता इस तरह है जैसे कभी मरेगा ही नहीं, और मर ऐसे जाता है जैसे कभी जिया ही नहीं। कभी हमारी जिंदगी में कुछ रिश्ते टॉक्सिक होते हैं और कभी माजी से जुड़ी तल्ख यादें इस कदर टॉक्सिक हो जाती हैं कि अमर बेल की तरह हमारे जहनों के साथ चिपक जाती हैं। ये सोचें हमारे अंदर की तमाम एनर्जी को सक कर लेती हैं, हमारे अंदर छुपी एबिलिटीज, स्ट्रेंथ और पोटेंशियल सब कुछ खत्म कर देती हैं। माजी की ये नेगेटिव थॉट्स हमें हमेशा अनकंफर्टेबल रखती हैं और बाज औकात हमारा माजी हमें हर वक्त बेचैन और बेसकून ही रखता है। याद रखें, जो हर वक्त माजी के घोड़े पर सवार रहता है ना, वो सफर तो बहुत लंबा तय करता है लेकिन पहुंचता कहीं भी नहीं है। इसलिए अपने उस तल्ख माजी को भुला देना ही बेहतर होता है, क्योंकि ये आपको कुछ भी नया सोचने, अपने हाल, अपने मुस्तकबिल को बेहतर बनाने और सबसे बढ़कर खुद से मोहब्बत करने से हमेशा रुकता रहता है। वो लोग जो अपने पास्ट मोमेंट के बजाय अपने प्रेजेंट मोमेंट में जीने को तरजीह देते हैं, ऐसे लोगों की शख्सियत और उनकी सेहत बहुत बेहतर होती है और ये लोग बहुत ही खुशगवार जिंदगी गुजारते हैं। इसलिए आप भी खुद पर एतबार करें, खुद को माजी की अनदेखी उन जंजीरों से आजाद करें और खुद से मोहब्बत करना सीखें। तभी आप अपनी जिंदगी का भरपूर लुत्फ उठाने में कामयाब हो सकेंगे। बाज़ औक़ात हमें जिंदगी में कुछ लोग, कुछ रिश्ते ऐसे मिलते हैं जो दोस्त और खैरख्वाह के रूप में हमारे सबसे बड़े दुश्मन होते हैं। उनसे ताल्लुक के टूट जाने के बाद भी हम उन्हें सारी जिंदगी याद करके कोसते ही रहते हैं। माजी के जिस ताल्लुक को भूल जाना ही बेहतर होता है, हम उसे कभी भुला ही नहीं पाते और माजी की राख को ना चाहते हुए भी कुरेदते रहते हैं। बाज़ औक़ात जिंदगी में गुजरे हुए कुछ ऐसे तकलीफदा लम्हात होते हैं जिन्हें याद करके दिल चाहता है खूब रोएं। उस वक्त हमारे दिमाग में ना खत्म होने वाली सोचों का एक तूफान आ जाता है। उस लम्हात में हमारी जिंदगी कुछ रुक सी जाती है जब हम अपने माजी की यादों में खोकर अपने हाल से मुकम्मल तौर पर बेखबर हो जाते हैं। हम इस बात को कतई नजरअंदाज कर देते हैं कि आज हमें जिस मकाम पर होना चाहिए था, हम वहां क्यों नहीं हैं। हम में से कुछ लोग अपने माजी में पेश आने वाले हादसात और वाक़यात को फेस करने के बाद पहले से ज्यादा मजबूत और बहादुर हो जाते हैं, लेकिन हम में से ही कुछ लोग अपने अंदर के डर और खौफ से कभी भी पीछा नहीं छुड़ा पाते और मजीद कमजोर हो जाते हैं। वो लोग जो अपने माजी की गलतियों से सबक नहीं सीखते और हमेशा अपनी माजी की यादों के साथ ही जिंदा रहते हैं, ऐसे लोग बड़ी ही आसानी के साथ हर तरह के खौफ, वसवसों और स्ट्रेस का शिकार हो जाते हैं। ये लोग खुद को हमेशा थका हुआ और हारा हुआ इंसान तस्वुर करते हैं। अपने माजी को बदलना भले ही आपके इख्तियार में ना हो, लेकिन आप अपने हाल को तो बदल सकते हैं ना। और एक अक्लमंद आदमी भी वही है जो अपने आज को बेहतर बनाने के लिए एफर्ट करता है, लेकिन एक बेवकूफ इंसान हमेशा अपने गुजरे हुए कल के बारे में सोचकर अपने आज को भी जाया कर देता है और अपने हाल को बेहतर बनाने के लिए कोशिश नहीं करता, जिसकी वजह से वो अपने ही हाथों अपनी जिंदगी को तबाह बर्बाद कर लेता है। क्या आपने कभी ये सोचा है कि अगर आप माजी की सोचों के साथ जिंदा रह सकते हैं तो आप इन सोचों के बगैर भी सरवाइव कर सकते हैं? एक बात अच्छी तरह समझ लें कि ये माजी सिर्फ आपकी सोच में है, इसके होने या ना होने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है। हमारी जिंदगी में पैदा होने वाली ज्यादातर उलझनें और परेशानियों का सबब हमारी यही सोचें हैं, जिन्हें बासानी बदला भी जा सकता है और मिटाया भी जा सकता है। अगर आप अपने दिमाग को ये बात रियलाइज कराने में कामयाब हो जाएं कि आपके पास से रिलेटेड मेमोरीज के दिमाग में आने या जाने से आपको कोई फर्क नहीं पड़ता है और आप इसके बगैर भी एग्जिस्ट करते हैं,
تو آپ کے دماغ سے آہستہ آہستہ پاسٹ کی تمام سوچیں نکلنا شروع ہو جائیں گی، اور ایک وقت ایسا آئے گا جب آپ اس کے بغیر بھی جینا سیکھ لیں گے۔ ماضی میں جو ہو چکا سو ہو چکا، لیکن آگے کی زندگی کو آپ کیسے بہتر بنا سکتے ہیں اس کے بارے میں سوچیں۔ اپنے گزرے ہوئے لمحات پر فکر یا افسوس کرنے کے بجائے آپ اپنی ساری توجہ اپنے آج پر کیسے مرکوز رکھ سکتے ہیں، یہ صرف اسی وقت ممکن ہے جب آپ اپنے ماضی کو تمام تر سچائیوں سمیت قبول کر لیں۔ جو ہو چکا اسے بدلا نہیں جا سکتا، لیکن اس سے سبق لے کر زندگی میں ضرور آگے بڑھا جا سکتا ہے۔ ہماری زندگی میں کوئی بھی برا لمحہ، حادثہ یا واقعہ ایسا ہوتا ہے جو ہماری ہمت اور حوصلے کو کم کر دیتا ہے۔ زندگی میں بہت دفعہ ایسے لمحات آتے ہیں جب ماضی کو بھولنا ہمارے لیے ناممکن ہو جاتا ہے، اور ماضی کو مکمل طور پر بھلایا بھی نہیں جا سکتا، لیکن اس کے منفی اثرات کو زائل کر دینا آپ کے اختیار میں ہے۔ اپنی ماضی کی غلطیوں اور تکلیفوں کو آپ اپنی طاقت بنا سکتے ہیں اگر آپ اسے تجربے کی نظر سے دیکھیں اور صرف یہ سوچیں کہ آپ نے اس سے کیا سیکھا۔ خود کو پاسٹ مومنٹ سے نکال کر پریزنٹ مومنٹ میں لانے کا ایک سب سے بہترین اور سمپل طریقہ یہ ہے کہ آپ روزانہ 5 منٹ کی مینٹل ایکسرسائز کریں، جس میں آپ اپنی سانسوں پر فوکس کریں، اپنے ارد گرد کی آوازوں کو غور سے سننے کی کوشش کریں، کوئی کتاب پڑھیں اور پوری توجہ سے پڑھیں، اپنے کسی من پسند کام میں خود کو مصروف کر لیں۔ یہ ایک ایسی ایکسرسائز ہے جو آپ کے ماضی کی یادوں سے آپ کا پیچھے چھڑانے میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوتی ہے۔ جب بھی آپ کو ماضی کی کوئی یاد ستانے لگے تو خود سے یہ سوال ضرور کریں کہ کیا یہ یادیں مجھے کوئی فائدہ دے رہی ہیں یا نہیں۔ اگر نہیں تو یہ کام میں بعد میں کر لوں گا یا بعد میں کر لوں گی۔ اس طرح سے آپ ان نیگیٹو سوچوں کو بریک لگانے میں کامیاب ہو جاتے ہیں اور اپنی سوچوں کو بآسانی ڈائیورٹ کر لیتے ہیں۔ خود کو ماضی کی یادوں سے آزاد کرانے کا ایک سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ آپ دوسروں کو اور خود کو معاف کر دیں۔ کبھی بھی ماضی کے زخموں کو اپنے دل پر بوجھ مت بننے دیں، اس طرح آپ خود کو بہت ہلکا پھلکا محسوس کریں گے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی فرمایا کہ تم دوسروں کو اس طرح معاف کر دو جیسے تم خدا سے امید کرتے ہو کہ وہ تمہیں معاف کر دے گا۔ اپنے ماضی سے جڑے تکلیف دہ لمحوں کو یاد کر کے ہر وقت فرسٹریشن کا شکار رہنا، ہر وقت اذیت میں رہنا، خود کو اور دوسروں کو کوستے رہنا، یہ چیزیں آپ کو اندر سے کھوکھلا کر کے رکھ دیتی ہیں۔ یہ زندگی جو آپ کو ملی ہے نا، یہ قدرت کی طرف سے آپ کے لیے بہت بڑا انعام ہے، یہ بہت بڑا تحفہ ہے۔ خدارا اس کی اصل قدر و قیمت کو پہچانیں اور ماضی کی یادوں سے خود کو نکال کر اپنے آج کے بارے میں سوچنا شروع کریں۔ دل جب خوش ہوتا ہے نا تو دنیا کی ہر چیز خوبصورت لگتی ہے۔ اپنے دل کی حفاظت کیجیے، کیونکہ یہ پریشان سوچیں آپ کے دل کی دنیا کو، اس کی خوشی کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتی ہیں۔ اگر آپ خوشی کو دل سے محسوس کرنا چاہتے ہیں، اپنے دل کی دنیا کو دوبارہ آباد کرنا چاہتے ہیں، تو اپنے پہلے والی بنیاد کو سرے سے ہی مٹا دیجیے۔ اپنی ماضی کی تلخ باتوں کو بھلا کر زندگی کو نئے طریقے سے جینے کے لیے اس کا نیا آغاز کیجیے اور اپنی زندگی کا ایک نیا مقصد بنائیے تاکہ آپ اپنی زندگی کو بہترین انداز سے، خوشگوار انداز سے گزارنے کے قابل ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیں اجازت، اپنے سے جڑے لوگوں کا بے حد خیال رکھیں۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ انشاءاللہ تعالیٰ نئی ویڈیو میں آپ سب سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا، ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔